बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। व्यूज विद न्यूज़ टू यू देखने वाले तमाम दोस्तों को खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय चौकियां तबाह कर दी गईं, पोस्टें छोड़कर वो भाग गए हैं। समाहनी सेक्टर, लीपा सेक्टर, उसके बाद नीलम सेक्टर में गड़बड़ की है, लेकिन मुंह तोड़ जवाब जो है वो दिया गया है। पाकिस्तान और भारत की फौजी ताकत कितनी है, इदाद शुमार के साथ आपको बताएंगे कौन कितना पावरफुल है। सरहदों पर एलानात भारतीय बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स कर रही है कि इलाके खाली कर दो। इसका मतलब है कि वो जंगी जुनून में मुब्तला होना चाहते हैं। चलें आ जाए, देख लें कितने पानी में यार। कश्मीरी तलबा को हरासा किया जा रहा है। बॉर्डर के नजदीक भारतीय पंजाब के किसानों को कहा जा रहा है कि फसलें 2 दिनों में काट लें, उसके बाद रास्ते बंद हो जाएंगे। तो हमने अपने शाहीन, अपने जंगी लड़ाका तैयारे फजा में भेज दिए हैं। महवे परवाज हैं, 24 घंटे सरहदों की निगरानी हो रही है, लाइन ऑफ कंट्रोल की भी, वर्किंग बाउंड्री की भी, इंटरनेशनल बॉर्डर की भी। मिसाइलों के रुख भी भारतीय शहरों की तरफ कर दिए गए हैं, अलर्ट में हैं। और हमारा इंतहाई जदीद तरीन इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम एक्टिव हो चुका है, ताकि ये जो भारतीय जंगी तैयारे या जो लोकेशंस पता चलाने की कोशिश करें, GPS जिसको कहा जाता है, उसको ये जाम करेगा। टेक्नोलॉजी में हम इंशाअल्लाह ताला भारत से बहुत आगे हैं। लेकिन रात गए समाहनी सेक्टर, लीपा सेक्टर, नीलम का सेक्टर जो है लाइन ऑफ कंट्रोल का, वहां पे भारतीय फौज ने अचानक बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू कर दी। हल्के और भारी हथियार इस्तेमाल किए। हमारी जो चेक पोस्टें थीं उनकी तरफ फायर किया गया। तो हमारे जवान अफसरान जो पहले ही अलर्ट बैठे थे, उन्होंने इस फायर का मुंह तोड़ और मौसर जवाब दिया। न सिर्फ जवाब दिया बल्कि इतलात हैं कि भारतीय कम अज कम 3 से 4 अपनी पोस्टें छोड़कर भाग गए हैं, पीछे हट गए हैं और उन पोस्टों को वो खाली कर चुके हैं, क्योंकि उनको तबाह कर दिया गया है या बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया गया है। भारतीय मीडिया ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि पाकिस्तान ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर जंगी माहौल पैदा कर दिया। हमने नहीं किया। उधर से फायर आया है तो हमने शुरू किया, हमने कभी पहल नहीं की। ये हमारी पॉलिसी है, क्योंकि लाइन ऑफ कंट्रोल के दूसरी तरफ भी मुसलमान बसते हैं, कश्मीर है, तो हमारी पूरी कोशिश होती है हमारी फौज की कि सिविलियन को नुकसान ना पहुंचे। जबकि भारत इसके उल्ट करता है। जो आज़ाद कश्मीर में सिविलियन बसते हैं, ये उनको टारगेट करता है। रात भी इन्होंने शहरी आबादी को टारगेट किया है, कुछ मवेशियों को नुकसान पहुंचा है, कुछ घरों को नुकसान पहुंचा है। लेकिन हमारी फोर्सेस इसका मुंह तोड़ और मौसर जवाब जो है वो दे रही हैं। कल भी मैंने बताया था, आज फिर कह रहा हूं, इनको पीछे किया है, ये मोर्चे छोड़कर भागे हैं और इंशाल्लाह मजीद भागेंगे। और अगर इसी तरह जो वर्किंग बाउंड्री है, जहाँ पे हमारी रेंजर्स तैनात हैं और उसके साथ इंटरनेशनल बॉर्डर है, वहाँ पर रेंजर्स और पाक फौज तैनात है, कोई भी गड़बड़ हुई तो उनको इंतहाई अलर्ट रखा गया है। पाक फजाइया के जदीद तरीन लड़ाका तैयारे JF-17 थंडर, F-16 मिराजेस और दीगर तैयारे फजाओं में हैं, निगरानी कर रहे हैं, पूरी तरह निगरानी कर रहे हैं। शाहीन हो, अब्दाली हो, नसर हो, अबाबील हो, हतफ हो, गौरी हो, ये इनके जितने भी ये बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल हैं, ये वाकई हमने अलमारियों में सजाने के लिए नहीं रखे। इनके रुख भी भारतीयों की तरफ कर दिए गए हैं। कभी भी गड़बड़ करोगे तो इंशाअल्लाह ताला ये जो मिसाइल हैं, इनकी रेंज 700 किलोमीटर से लेकर 4500 किलोमीटर तक है। ये जाएंगे, फिर पूरा भारत निशाने पर है, पूरा भारत निशाने पर है। ये फौज और ये कौम मायूस नहीं करेगी।
पाकिस्तान को मायूस नहीं करेगी, पाकिस्तानियों को मायूस नहीं करेगी। याद रखिएगा, जितने भी आप पंगेबाजी कर रहे हैं उससे बाज रहिए। आगे बढ़ेंगे उससे डबल जवाब मिलेगा। पहल नहीं करेंगे हम, ये हमारी पॉलिसी। हमारे वज़ीर दफा ने भी रात ये बात की, उन्होंने कहा हम पहल नहीं करेंगे, लेकिन अगर वहां से जो है वो होगा और इश्ताल अंगेजी की जाएगी तो उसका फिर मुंह तोड़, मौसर, भरपूर, मुदल्लल, दो टोक, जामे जवाब मिलेगा। आजमाना मत। हम तैयार हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ हम पहले लड़ रहे हैं, दहशतगर्दों से लड़ रहे हैं, पाकिस्तान के दुश्मनों से लड़ रहे हैं, और आप तो रवायती दुश्मन हैं। जंगी जनून का माहौल पैदा कर दिया, मुसलसल इसको बढ़ा रहा है। ये अटारी बॉर्डर जो लाहौर के पास, वहाँ पे भारतीय पंजाब के जो किसान हैं, बॉर्डर के पास उनकी फसलें हैं, गंदम है। हमारे यहाँ भी गंदम की कटाई जारी है, उनके यहाँ भी गंदम की कटाई जारी है। वहाँ पर भारतीय जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, जिसको BSF कहते हैं, उसके जवानों ने गुरुद्वारों में जाकर ऐलानात करवाए हैं, किसानों से कहा है कि जनाब 2 दिन के अंदर अंदर आप जो है वो अपनी फसलें काट लें और अपनी फसलें जो है वो निपटा लें, और उसके बाद वहाँ पे रास्ते जो है वो बंद कर दिए जाएंगे। ये बॉर्डर का एरिया है, इंटरनेशनल बॉर्डर के ऊपर, यानी कि ये जंगी जुनून है। इसका मतलब है कि भारत जंग चाहता है, जंग का माहौल क्रिएट कर रहा है, तो ठीक है, फिर हमने तो जवाब देना है। गोली उधर से आती है ना, तो हम जवाब देते हैं। तो हम जवाब देने के लिए अल्लाह के फजल व करम से तैयार हैं। ठीक है जी। तो क्योंकि हमारा तो इत्तेहाद, ईमान और जहाद फी सबीलिल्लाह ये चुभता है इन लोगों को। ये जो पाक फौज का मोटो है, शहादत है मतलूब व मकसूद व मोमन, ये तो उनको चुभता है। लेकिन इंशाअल्लाह ताला ये तैयार है। तमाम हमारे एसेट्स जहाँ जहाँ पे हमारे दिफाई फौजी असासे पहुँचने थे, वहाँ पर पहुँच चुके हैं, और हर जगह के ऊपर, और जदीद तरीन इसमें हम, इनके तमाम शहर हमारे निशाने पर हैं, चाहे वो दिल्ली हो, लखनऊ हो, हैदराबाद हो, कोई कलकत्ता हो, मुंबई हो, मैं जो बड़े बड़े नाम हैं, ये हिमाचल प्रदेश हो, कोई भी हो, ये टारगेट के ऊपर है, मिसाइलों के रुख उधर है। और हमने तो नारा तकबीर अल्लाह अकबर बुलंद करना है हमारे जवानों ने, और उसके बाद जनाब फिर आप जो भी अंजाम होगा आप जानने नहीं चाहते। फिर बार बार कह रहा है पाकिस्तान कि हम जंग नहीं चाहते। दोस्त ममालिक भी इसमें कोशिशें कर रहे हैं। ईरान ने सालसी की पेशकश की है। हमारे वज़ीर ख़ारजा ने दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के वज़राए ख़ारजा से रब्ता किया है और उनको सारी सूरत हाल बताई है। तो अब आ जाए इस बात की तरफ कि जनाब दोनों ममालिक की फ़ज़ाई, बर्री और बहरी ताकत कितनी है। ये मैंने कुछ अदाद शुमार ग्लोबल फायर पावर.com से लिए हैं। इसमें कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन आपको सिर्फ अंदाज़ा बताना है। भारत की आबादी तकरीबन 1.5 अरब है, हमारी आबादी 25 करोड़ है, लेकिन हम 25 करोड़ों के सीने में, दिल में जज्बा ईमानी है। हम कलमा तय्यबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन रखते हैं। हमारा अकीदा है, हमारा ईमान है, ज़िंदगी और मौत उसका मालिक अल्लाह ताला है। तो हम तो ये कलमा पढ़कर मुसलमान होते हैं, और जब शहादत होती है तब भी कलमा पढ़कर इस दुनिया से जाते हैं। तो जनाब हमारा तो ये जज्बा है। ताकत इन लोगों की ज़्यादा है, क्योंकि 1.5 अरब है, हम 25 करोड़ हैं। इसी तरह इनके पास, भारत के पास तकरीबन कोई 14,55,000 फ़ौज है। पाकिस्तानी फ़ौज की तादाद तकरीबन कोई 7 लाख है। भारत हमसे फ़ौज में 8 लाख ज़्यादा है। इनकी सिर्फ कश्मीर के अंदर 9 लाख से ज़्यादा फ़ौज है। रिज़र्व जो भारतीय एहलकार है, रिज़र्व फोर्स जिसको कहा जाता है, वो इनके पास तकरीबन कोई 11.5 लाख है, हमारे पास 5.5 लाख है। कोई बात नहीं। जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, भारत के पास 25,27,000 है, हमारे पास 5 लाख है। इसमें भी बढ़तरी भारत को है, लेकिन हमारा जज्बा जो ईमानी है इन 25 लाख के ऊपर
5 لاکھ بھاری ہیں، یعنی کہ ایک ایک جوان 5 کے اوپر بھاری ہے۔ دفاعی بجٹ بھارت کا تقریباً کوئی 75 ارب ڈالر ہے، ہمارا صرف 7.64 ارب ڈالر ہے، یعنی کہ 7.64، اور یہ بھارتی بجٹ کا تقریباً کوئی 10واں حصہ بنتا ہے۔ ٹینک بھارت کے پاس 4261 ہیں، پاکستان کے پاس 2627 ہیں، لیکن یہ ان پہ بھاری ہیں۔ الخالد ٹینک، الزرار ٹینک، نصر ٹینک، یہ بھاری ہیں، ان کو ہم نے جدید بنا لیا، جدید ترین کر دیا، ٹیکنالوجی رات کے وقت میں بھی، اور یہ سارے ایٹومیٹک۔ پھر جناب آرمڈ وہیکل جن کو کہا جاتا ہے، بھارت کے پاس تقریباً کوئی 1,48,594 ہیں، پاکستان کے پاس 17,500 سے زیادہ ہیں۔ جو جہاز ہیں بھارت کے پاس وہ تقریباً کوئی 2,229 ہیں، جس میں 513 جنگی جہاز ہیں، پاکستان کے پاس 1,399 ہیں، اور اس میں سے 328 لڑاکا طیارے ہیں۔ نیول پاور بھارت کی جناب جو اثاثے ہیں وہ تقریباً کوئی 293 ہیں، اور ہمارے جو اثاثے ہیں وہ 121 ہیں۔ اب آ جائے ایٹمی اثاثوں، اس میں ہم بھارت کے برابر ہیں۔ بھارت کے پاس 172 ایٹمی ہتھیار ہیں، اور گلوبل فائر پاور کے مطابق پاکستان کے پاس 170 ہیں۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دیں، اب انڈین کی اور پاکستان کی فضائیہ، اس کا ذرا تقابلی جائزہ میں نے آپ کو پیش کیا، اب آگے سنتے جائیں۔ جو انڈین لڑاکا طیاروں کا اسکواڈرن ہے وہ مجموعی طور پر مشتمل ہونا چاہیے، جو منظور شدہ ہے وہ 42 اسکواڈرن اس کے ہونے چاہیے، لیکن اس وقت صرف 30 اسکواڈرن ہیں، 12 اسکواڈرن ان کے نان آپریشنل ہیں، کام ہی نہیں کر رہے۔ ان کے پاس انتہائی بوسیدہ، کھٹارا، تھکے ہوئے، روز تباہ ہونے والے MiG 29 اور جیگوار جہاز ہیں، جو کہ بہت ہی پرانے ہیں، اور آئے روز ان کے حادثات کی خبر آپ سنتے رہتے ہیں۔ زیادہ تر ان کے پاس رافیل ہیں 36 اور روسی سخوئی 30 طیارے ہیں، میراج 20 اور تیجس، یہ ان کے پاس ہیں۔ کوئی بات نہیں، ہمارے پاس J-10C ڈریگنز، اس کے بعد JF-17 تھنڈر، F-16 میراج 3 اور 5، اور اس کے بعد پھر ہمارے پاس جدید ترین الیکٹرانک وارفیئر سسٹم، اور یہ جتنے بھی ہمارے پاس طیارے ہیں یہ بھارت کے مقابلے میں کہیں جدید ہیں، جدت پسندی کے حامل ہیں، اور یہ بہت زیادہ ٹیکنالوجی میں پاک فضائیہ بھارت سے بہت زیادہ جو ہے وہ آگے ہے۔ اب آ جائیں، ہمارے پاس جو میزائل ہیں وہ بھارتی میزائلوں سے زیادہ مار کرنے والے ہیں، اور جب ہم میزائل جنگی لڑاکا طیاروں کے ذریعے چھوڑتے ہیں یا ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں دشمن کے اہداف کو، تو ہمارے پاس ایسے بھی میزائل ہیں جو کہ رینج سے بھی زیادہ مار کرتے ہیں۔ یہ بھارتیوں یاد رکھنا، ایسے بھی میزائل ہیں جو اپنی رینج سے بھی زیادہ دور تک جو ہے وہ مار کرتے ہیں، اور یہ ایک پاک فضائیہ بھارت کے لیے ایک ڈراؤنی فورس ثابت ہوگی، کیونکہ ان کے پاس BVR میزائلوں کی رینج ہے، ہمارے پاس جدید ترین جو میزائل ہیں وہ دور تک مار کرنے والے وہ موجود ہیں۔ اب پاکستان جو ہے 5th جنریشن طیارے وہ چین سے حاصل کر رہا ہے، جس میں J-35 ہیں، ترکیہ سے ہم TFX حاصل کر رہے ہیں، مشترکہ منصوبے پر ان کے ساتھ کام جاری ہے، یہ بھی جلد مل جائیں گے۔ اور دفاعی اور سیکیورٹی ماہرین کا اور پاک فضائیہ کے ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ بھارت فضائی محاذ پر بے شک طیاروں کے حساب سے، جنگی لڑاکا طیاروں کے حساب سے، ایسٹ کے حساب سے، اسکواڈرن کے حساب سے پاکستان سے کہیں آگے ہے، لیکن ٹیکنالوجی میں
فضائی ٹیکنالوجی میں بھارت پاکستان سے 10 سے 15 سال پیچھے ہے۔ ہماری مہارت، ہمارا پروفیشنلزم، ہماری آپریشنل تیاریاں اور ہماری آپریشنل صلاحیتیں وہ بھارت سے کہیں آگے ہیں۔ تو یہ میں نے آپ کو اعداد و شمار کے ساتھ بھی بتا دیا۔ کہاں 1.5 ارب کا ملک، ہم 25 کروڑ، ان کے پاس ہر چیز ہم سے زیادہ ہے، لیکن ان کے پاس جذبہ ایمانی نہیں ہے، ان کے پاس مضبوط عقیدہ نہیں ہے، وہ بنیے ہیں، انتہا پسند ہیں، تشدد پر یقین رکھتے ہیں، اقلیتوں پر مظالم ڈالتے ہیں۔ ہمارے پاس اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہے۔ ہم اللہ کی نصرت سے نعرہ تکبیر اللہ اکبر بلند کر کے میدان عمل میں ہمارا جوان جاتا ہے، شہادت کو اپنے سینے سے فخر کے ساتھ لگاتا ہے۔ وہ تو ڈرتے ہیں۔ وہ کسی نے کہا تھا نا، انہوں نے کہا جی پاکستان، یہ کسی نے بڑی زبردست مثال دی تھی، تو اس نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے فوجی میں کیا فرق ہے؟ تو وہ جو ایک پاکستانی شیر دل تھا، بلکہ میں نام بھی لے دیتا ہوں، اس نے وہ ڈرامے میں ایک اسکٹ بھی کر کے دکھایا تھا، وہ بڑے نامور کامیڈین ہیں افتخار ٹھاکر پاکستان کے، آج کل روحانی گفتگو بھی بڑی اچھی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حضور جاتے ہیں، یعنی کہ مدینہ منورہ مکہ مکرمہ، ان کو سعادت حاصل ہوتی ہے، عمرے کی بھی اور حج کی بھی ہر مرتبہ جاتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جناب پاکستان اور بھارت کے فوجی میں یہ فرق ہے کہ پاکستان کا جو فوجی ہے وہ جب وہ بندوق اٹھاتا ہے تو وہ دشمن کی طرف بڑھتا ہے، ایسے آگے کی طرف بڑھتا ہے، ٹھیک ہے، وہ آگے کی طرف بڑھتا ہے، اور بھارتی فوجی وہ پیچھے جاتا ہے، بندوق اس کے پاس ہوتی ہے، وہ آگے بڑھنے کے بجائے پیچھے جاتا ہے، جبکہ ہمارا فوجی سینہ تان کر فرنٹ لائن پہ ہوتا ہے، فرنٹ لائن کے اوپر۔ یہ فرق ہے، اس وجہ سے کہ اس کو پتا ہے کہ یہ وطن ہے، اس کے اوپر جان قربان کرنی ہے، شہادت نصیب ہونی ہے، اور اس کے لیے وہ اپنی جان کی بازی تک لگا دیتا ہے۔ تو بھارتیوں، مودی سرکار، گودی میڈیا، بیانیے میں ہم آپ کو شکست دے چکے ہیں، ڈیجیٹل وار فیئر میں تمہیں شکست ہو چکی ہے۔ یہ سوشل میڈیا کے اوپر پاکستانی میڈیا نے، ہم جیسے چھوٹے چھوٹے کھلاڑیوں نے آپ لوگوں کو شکست دے دی ہے۔ اب میدان عمل میں آنا چاہتے ہیں، آ جائیں، لائن آف کنٹرول پہ آپ نے گڑبڑ کی ہے، ہم نے آپ کو سبق سکھا دیا ہے، سکھا رہے ہیں، تو ٹھیک ہے، اگر پنگے بازی کرنی ہے، پنگا لینا ہے، تو پنگا تو پھر آپ کے لیے چنگا نہیں ہوگا، تو مہربانی کریں۔ ویسے بھی جو سکھ فوجی ہیں، گرپتونت سنگھ نے کہہ دیا ان کو، جو ان کا خالصتان کا لیڈر ہے، اس نے کہا کہ وہ بھارتی فوج کے ساتھ مت لڑے، پاکستان کے ساتھ مت لڑے، پاکستان ہمارا بھائی ہے اور پاکستان جو ہے وہ خالصتان کا حامی ہے، تو انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ مت لڑیں، اپنا گھر ٹھیک کریں، اپنی ناکامیوں کا ملبہ ہم پر مت ڈالیں، کیونکہ دونوں ایٹمی ملک ہیں، دونوں ذمہ داری کا مظاہرہ بھارت اگر کرے گا تو ہم زیادہ ذمہ داری دکھائیں گے، لیکن ایک گولی آئے گی تو آگے سے پھر 2 سے 3 سے جواب دیا جائے گا۔ پاکستان زندہ باد۔